हेलो दोस्तों, कहा जाता है कि जब एक ऊंची इमारत गिरती है तो उसके आसपास की छोटी बड़ी इमारतों को भी नुकसान पहुंचता है, जिसे कोलेटरल डैमेज कहा जाता है। अक्सर उसी बड़ी इमारत के हादसे में उन छोटी इमारतों के दर्द को कोई याद नहीं रखता, जैसे उनका दर्द ही ना हो और एक बड़े मकसद की तकमील के लिए ये फजूल ही खर्च हो गई। जब 1947 में हिंदुस्तान में अपना कब्जा जमा कर बैठे ब्रिटिश साम्राज्य की इमारत गिरी तो उसकी वजह से पूरे साउथ ईस्ट एशिया में जलजिला सा आ गया और इस जल्जले से हुए कोलेटरल डैमेज ने इस पूरे रीजन का फ्यूचर बदल कर रख दिया। जहां एक तरफ हिंदुस्तान को ब्रिटिशर से आजादी मिली, वहीं दूसरी तरफ हमें भारत और पाकिस्तान के बंटवारे का दर्द भी मिला। इसी के कोलेटरल डैमेज में एक और पंजाब खून से सन गया तो वहीं दूसरी तरफ बंगाल भी उजड़ कर रह गया। लेकिन आज हम बात करेंगे उस इमारत की जो इसी कोलेटरल डैमेज का शिकार हुई, मगर इसकी बात कोई कहीं नहीं करता और इसीलिए बीते 75 सालों से यहाँ के बाशिंदे चीख चीख कर दुनिया को अपनी कहानी सुनाने की कोशिश कर रहे हैं कि कहीं कोई तो उनकी आपबीती पर ध्यान दे कि उनके साथ क्या हुआ है और कैसे आज उन्हें अपने ही वतन से बेदखल किया जा रहा है। यहाँ हम बात करें बलूचिस्तान की। In Pakistan, hundreds of Baloch protesters marched towards Islamabad against the alleged Baloch genocide and enforced disappearances. As a woman from Balochistan, I can testify that life for a woman in Pakistan is a tough one. Our people are being extrajudicially killed and our people are being forcibly displaced. कि बलूचिस्तान जो आज़ाद था उसे वापस उसकी आज़ादी दी जाए। हमें हमारे मुहाफिज चाहिए, हमें और कुछ नहीं चाहिए पाकिस्तान से। जी हाँ, शुमाल में अफगानिस्तान और जनूब में बहरा अरब, मगरब में ईरान और मशरिक में पाकिस्तान के सिंध और पंजाब प्रोविंस से घिरा पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा बलूचिस्तान। वही बलूचिस्तान जो हड़प्पा संस्कृति के दौर से ही फल फूल रहा था, लेकिन आज जिसकी अपनी सांसें टूटने लगी हैं, ये अपनी खुद की पहचान बचाए रखने के लिए जद्दोजहद कर रहा है। तो चलिए आज हम इस सुलगते बलूचिस्तान के अंगारों से बड़ी दास्तान समझते हैं और जानते हैं कि कैसे एक वक्त में हंसता खेलता बलूचिस्तान आज पाकिस्तान और चीन के बीच शतरंज की विसात का एक मोहरा बनकर रह गया है। लेकिन उसकी कहानी को शुरू करने से पहले ये जान लेते हैं कि आखिर बलूचिस्तान है क्या। यहाँ पर सबसे पहली समझने वाली बात यह है कि बलूचिस्तान एक जियोग्राफिकल रीजन होने के साथ साथ यहाँ रहने वाले लोगों की एथनिक आइडेंटिटी भी है। वो लोग जो इस रीजन में सैकड़ों सालों से रह रहे हैं। यूं तो अगर हम हड़प्पा सिविलाइजेशन की एविडेंसेस की माने तो इस रीजन में इस वक्त से सिविलाइजेशन फल फूल रही थी, जिसके आसार हमें सिब्बी के प्राक और मकरान के पिठानी दाम में देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर हम आज के बलूचिस्तान को नक्शे पर ढूंढें तो हम पाएंगे कि पाकिस्तान के साउथ वेस्टर्न रीजन में मौजूद है, लेकिन इसके कुछ हिस्से ईरान के साउथ ईस्टर्न रीजन और अफगानिस्तान के साउथर्न रीजन में भी हैं। ऐसे में हम कह सकते हैं कि बलूचिस्तान इन तीनों मुल्कों के बीच एक ट्राई जंक्शन रीजन पर मौजूद है। यहाँ पर हम आपकी मालूमात के लिए बता देते हैं कि ये रीजन अपने नेचुरल रिसोर्सेज जैसे नेचुरल गैस, ऑयल, कोल, कॉपर, सल्फर, फ्लोराइड और गोल्ड के लिए फेमस है और पाकिस्तान के टोटल गैस प्रोडक्शन का 40% से ज्यादा इसी रीजन से प्रोड्यूस किया जाता है। यही नहीं, यहाँ दुनिया के सबसे बड़े कॉपर और गोल्ड के रिजर्वायर होने के भी प्रूफ मिले हैं। ऐसे में हम कह सकते हैं कि ये रीजन पाकिस्तान के लिए स्ट्रेटेजिकली और इकोनॉमिकली दोनों ही रीजन से काफी इंपॉर्टेंस रखता है। अब ऐसे में जाहिर सी बात है कि अगर ये पाकिस्तान का एक इंपॉर्टेंट रीजन है तो ये इसका सबसे डेवलप्ड रीजन भी होना चाहिए। लेकिन यही हमारी सोच गलत हो जाती है। जैसे कहा जाता है कि चिराग तले अंधेरा होता है, कुछ वैसा ही बलूचिस्तान के साथ हुआ है। तो चलिए हम इसकी कहानी भी शुरू से सुनते हैं। दोस्तों, आपको तो पता ही होगा कि जब 1947 में हिंदुस्तान आजाद हुआ तो इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया एक्ट 1947 के तहत इंडिया और पाकिस्तान दो अलग अलग मुल्क बनाए जाने के साथ साथ उनमें आने वाली ऑटोनोमस प्रिंसली स्टेट्स को यह ऑप्शन दिया गया कि वो उनमें से किसी भी एक मुल्क को चुनकर उनमें शामिल हो सकते हैं। यही नहीं, इस एक्ट के अंदर यह भी माना गया कि 15 अगस्त 1947 तक जो प्रिंसली या इंडिपेंडेंट स्टेट इनमें से किसी एक मुल्क को नहीं चुनते, उन्हें आजाद या ऑटोनोमस रहने की आजादी दी जाएगी, जिसमें वो उनमें से किसी एक या दोनों मुल्कों के साथ फ्यूचर में अपने ताल्लुकात रखने के लिए मुकम्मल तौर पर आजाद होंगे। वहीं अगर हम आज के बलूचिस्तान को 1947 के नक्शे में ढूंढें तो हम पाएंगे कि वो उस वक्त कोयटा, नसीराबाद, नोशकी और बोलान एजेंसी के आसपास की ब्रिटिश चीफ कमिश्नर्स प्रोविंसेस के साथ कल्लात, लसबेला, मकरान और खारान के नाम से 4 प्रिंसली स्टेट से मिलकर बनता था। उनमें से प्रिंसली स्टेट ऑफ कल्लात, जो आज के बलोच स्टेट का हिस्सा है, उसने अपने लिए आजादी चुनी, जिसके तहत उसने पाकिस्तान में शामिल होने से मुकम्मल तौर पर इनकार कर दिया था। साथ ही अपने पार्लियामेंट्री प्रोसीजर के जरिए कल्लात ने खुद को एक आजाद मुल्क डिक्लेयर कर दिया था। लेकिन यहाँ पाकिस्तान ने कुछ वैसा ही किया जैसे इंडिया ने कश्मीर में किया था और 1947 का साल खत्म होते होते पाकिस्तान ने अपनी चाल से कल्लात को पाकिस्तान में शामिल कर लिया। यही नहीं, उसने कल्लात के रहनुमा खान ऑफ कल्लात अहमद यार खान को बंदूक की नोक पर मजबूर करके कल्लात से इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर साइन भी करवा लिया और इस तरह जून 1948 आते आते पाकिस्तान ने सारा बलूचिस्तान पाकिस्तान में शामिल
شامل کر لیا. لیکن بندوق کی نوک سے حاصل کیے ہوئے بلوچستان نے گھٹنے نہیں ٹیکے اور یہیں سے بلوچستان کی اصل بغاوت شروع ہوئی. لیکن یہ بغاوت اور اس سے جڑی انسرجنٹ موومنٹ کچھ مراحل بھی آگے بڑھی. تو چلیے اب ہم بلوچستان کی اس بغاوت کو تھوڑا قریب سے جان لیتے ہیں. اب تک جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان کی فوج نے کلات کے خان کو مجبور کر کے انسٹرومنٹ آف ایکسیشن پر ان کے دستخط تو لے لیے, لیکن خان کے بھائی پرنس کریم خان نے پاکستان میں بلوچستان کے اس انکارپوریشن کو ماننے سے انکار کر دیا تھا. یہی نہیں, انہوں نے بلوچستان کی آزادی کا جھنڈا بلند کرتے ہوئے پاکستان کے خلاف بغاوت کا پہلا بیج بھی بو دیا تھا. حالانکہ ان کے لیے بلوچستان میں رہتے ہوئے اس موومنٹ کو آگے بڑھانا مشکل تھا, اسی لیے انہوں نے پڑوسی ملک افغانستان میں پناہ لے لی اور وہیں سے پاکستان کے خلاف اپنی جنگ جاری رکھی, جو الگ الگ فیزز میں ہی صحیح لیکن تب سے لے کر آج تک 75 سال گزر جانے کے بعد بھی جاری ہے. اگر ہم تاریخ دانوں اور پولیٹیکل اینالسٹ کے مانیں تو بلوچستان کی بغاوت 5 فیزز میں آگے بڑھی, جس میں پہلا فیز تو اس انسٹرومنٹ آف ایکسیشن کے ساتھ ہی 1948 میں شروع ہو گیا تھا. احمد یار خان کے بھائی عبدالکریم خان نے اپنے ساتھ قریب 700 لوگوں کو ملا کر گورنمنٹ کے خلاف بغاوت کر دی تھی اور کہا کہ ہمیں نہیں چاہیے پاکستان کا ساتھ, ہم آزاد رہنا چاہتے ہیں. جبکہ دوسری طرف پاکستان کی حکومت یہ بات ماننے کو بالکل تیار نہیں تھی اور اس کے ریئیکشن میں عبدالکریم خان نے 1950 تک کئی اٹیکس پاکستان آرمی پر کروائے اور آخر کار حکومت نے انہیں اور ان کے ساتھ 142 ساتھیوں کو اریسٹ کر کے کوئٹہ جیل میں بند کروا دیا اور عبدالکریم خان کا چیپٹر یہاں پر ختم. لیکن اس کے بعد وقفے سے آزادی کے لیے ایک کے بعد ایک نیا کانفلکٹ ہونے لگا. ان بلوچوں کا گورنمنٹ کے خلاف عبدالکریم خان کے بعد دوسرا کانفلکٹ سٹارٹ ہوا 1958 میں, جو نواب نوروز خان نے شروع کیا, جنہیں بابو نوروز کے نام سے بھی جانا جاتا تھا. بلوچستان میں اس وقت زہری ٹرائب رہا کرتے تھے اور نوروز خان ان کو لیڈ کیا کرتے تھے. قبیلے کے سارے فیصلے یہی کیا کرتے تھے. اب اس دور میں ایسٹ پاکستان یعنی کہ آج جو بنگلہ دیش ہے وہ ایک سنگل باڈی ہوا کرتا تھا, جبکہ ویسٹ پاکستان جو آج پورا پاکستان ہے یہ 4 پروونسز میں ڈیوائیڈڈ تھا. تو اس وقت کے پرائم منسٹر محمد علی بوگرا نے 1955 میں ایک 1 یونٹ پروگرام پاس کروایا. اس پروگرام میں ان چاروں پروونسز کو مرج کر کے ایسٹ پاکستان کی طرح ایک سنگل باڈی بنایا جائے گا اور پروونشل اٹانومی کو کافی حد تک لمٹ کرنا ہوگا. یعنی پروونسز آزادی سے پہلے اپنے فیصلے خود لے سکتے تھے, لیکن اب کیونکہ یہ ایک سنگل باڈی ہوں گے تو گورنمنٹ ہی ان کے سارے فیصلے کرے گی. اب اس اسکیم سے نوروز خان الرٹ ہو گئے کہ گورنمنٹ ان کے معاملات میں بھی کہیں انٹرفیئر نہ کرنا شروع کر دے. یہ سوچتے ہوئے انہوں نے بھی اپنے ساتھ کچھ قبیلے کے لوگوں کو اکٹھا کیا اور عبدالکریم خان کی طرح بغاوت کر دی کہ ہمیں بھی پاکستان سے آزادی چاہیے, ہمیں نہیں رہنا پاکستان کے ساتھ. قریب ایک سال یعنی 1958 سے 1959 تک نوروز خان اور ان کے ساتھ قریب 1000 سیپریٹرز نے ایک گوریلا وار لڑی. نوروز خان نے یہ گوریلا وار پاکستان آرمی کے خلاف لڑی اور آخر آرمی نے انہیں اور ان کے ساتھ کچھ ساتھیوں کو قرآن کا واسطہ دے کر ہتھیار ڈالنے کو کہا اور جب انہوں نے ہتھیار ڈال دیے تو انہیں اریسٹ کر کے حیدرآباد جیل میں ڈال دیا گیا. نوروز خان کے 5 فیملی ممبرز یعنی ان کے بیٹے اور بھتیجوں کو پاکستان فوجیوں کے قتل کے جرم میں پھانسی دے دی گئی اور 1965 میں جیل میں ان کی بھی موت ہو گئی. ان پہلے 2 کانفلکٹس کے بعد سے یہ بلوچستان کی آزادی کا ایشو آہستہ آہستہ بڑھنے لگا. 1960 کے بعد سے کافی نئی سیپریٹسٹ موومنٹ دیکھنے کو ملی کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ بلوچستان کے لوگ یہ سمجھ چکے تھے کہ ان کے گھر کا کھانا ساتھ والے گھر کو دیا جا رہا ہے جبکہ گھر کے بچے خود بھوکے مر رہے ہیں. اور یہاں سے شروع ہوا تیسرا کانفلکٹ جس میں ان سب سیپریٹسٹ کو لیڈ کر رہے تھے مری ٹرائب کے ہیڈ شیر محمد بجرانی مری. دوستو بجرانی پہلے کے سیپریٹسٹ کے مقابلے میں کافی ہوشیار انسان تھے. انہوں نے گورنمنٹ سے 1 یونٹ پروگرام ختم کرنے کے ساتھ ساتھ نیچرل گیس سے جنریٹ ہونے والا ریونیو کا کچھ شیئر سب ٹرائبل لیڈرز میں ڈیوائیڈ کرنے کی ڈیمانڈ بھی کی, لیکن حکومت نے صاف انکار کر دیا اور اس کے ریئیکشن میں بجرانی نے کئی حملے شروع کر دیے. بجرانی وہ پہلے بلوچ تھے جنہوں نے گورنمنٹ کے اگینسٹ ماڈرن گوریلا وارفیئر ٹیکٹکس استعمال کیے. کیونکہ بلوچستان ایک پہاڑی علاقہ ہے تو بجرانی نے بڑی ہوشیاری سے ان پہاڑوں میں اپنی خفیہ بیسز بنائی. شروع میں انہوں نے بلوچستان میں کافی ادھم مچایا. انہوں نے وہاں پر موجود آرمی کے کیمپس پر حملے کیے, کئی ریلوے ٹریکس پر دھماکے کیے اور فوج انہیں پکڑنے میں ناکام رہی کیونکہ یہ سب پہلے کے سیپریٹسٹ کی طرح زمین پر نہیں رہتے تھے بلکہ یہ اٹیکس کرنے کے بعد پہاڑوں کے اندر اپنی بیسز میں چھپ جاتے تھے کیونکہ کوئی انفراسٹرکچر نہیں تھا جو آرمی جیپس وہاں آسانی سے پہنچ سکتی. لیکن پھر بجرانی کی یہ سیپریٹ موومنٹ بھی کافی زیادہ عرصہ تک نہیں چل سکی کیونکہ پاکستان کی آرمی نے بھی آہستہ آہستہ پہاڑوں پر اپنی بیسز بنانا شروع کر دی تھی اور پھر ان بلوچوں کی بیسز کو ڈھونڈ کر آرمی نے انہیں ایلیمینیٹ کرنا شروع کر دیا. اور آخر جب بجرانی کو لگا کہ اب مزید نہیں چھپا جا سکتا تو انہوں نے ہتھیار ڈال دیے. 6 سال تک تقریباً یہ کانفلکٹ چلا. 1963 میں شروع ہوا اور 1969 میں یہ سیز فائر پہ یہ جنگ ختم ہوئی. اگلے سال 1970 میں یحییٰ خان جو اس وقت کے پریزیڈنٹ تھے انہوں نے 1 یونٹ کو ختم کر دیا کہ نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری. اس کے بعد بلوچستان کو ویسٹ پاکستان کے چوتھے صوبے کی حیثیت سے دیکھا جانے لگا جس نے پہلے کے سارے پرنسلی سٹیٹس کو اور گوادر کو بھی شامل کیا تھا. انٹرسٹنگلی گوادر شروع سے پاکستان کے پاس نہیں تھا بلکہ 1958 میں پرائم منسٹر آف پاکستان فیروز خان نو نے 5.5 بلین روپیز میں
सुल्तान ऑफ ओमान से खरीदा। यानी गवादर 1958 के बाद से पाकिस्तान का हिस्सा बना, उससे पहले ये ओमान की टेरिटरीज में आता था। तो 1973 में शुरू हुआ चौथा कॉन्फ्लिक्ट, वन यूनिट पॉलिसी खत्म होने के बाद भी बलोच सेपरेटिस्ट वक्फे से पाकिस्तान आर्मी पर अटैक्स करते रहे और इस दफा प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जुल्फकार अली भुट्टो ने इन सेपरेटिस्ट को रोकने के बजाय सीधा इनके अपोजिशन लीडर्स को अरेस्ट करवा दिया, क्योंकि उनका मानना था कि ये ट्राइबल और अपोजिशन लीडर्स ही उन सेपरेटिस्ट को भड़काते हैं, और उन सबको अरेस्ट करने के बाद बलूचिस्तान में मार्शल लॉ लगा दिया। उसके अलावा भुट्टो ने सरदारी निजाम को भी खत्म करवाया, और सरदारी निजाम जैसे आमतौर पर गाँव देहातों या पंचायत होती है, उसी पंचायत को बलूचिस्तान में सरदारी सिस्टम कहा जाता है।